आपको बल्ला दे दिया जाता है, कभी आपसे छीन लिया जाता है। बात बल्ले से ऊपर चली गई है। हमें जो निशान मिला है सरदार साहब को, सरदार लतीफ़ खोसा साहब को, वो के है, के फॉर खान, के फॉर खोसा। आपको जकड़ ही ऐसा दिया गया है, कैसे आप वोट कास्ट करने पे भी पाबंदी हो सकती है? सांस लेने पे भी हो सकती है। निसार मैं तेरी गलियों पे है, वतन के जहाँ चली है रस्म के कोई ना सर उठा के चले। अब जो तहरीके इंसाफ में बचे हैं वो दीवाने हैं, उनके दीवाने हैं जो इमरान के साथ खड़े हैं, और इंशाल्लाह आपको नजर आएगा कि वो सब निकल के आएंगे और इमरान को वोट देंगे, पाकिस्तान को वोट देंगे। मेरी बेगम को अरेस्ट किया गया, मुझे अरेस्ट किया गया, मेरे भाई पे फायर किए गए, मेरे घर पे फायरिंग की गई। मुझे जब ले गए थे तो उन्होंने मुझे जब BRB की नहर पे रात को फिराया और जब बोल्ट मारते थे तो मैंने कहा मेरी जिंदगी मौत का मालिक मेरा रब है। आप डाकू थे? मैं मुसलमान। आप डाकू थे? मैं वो उन्होंने कहा जी आपके चाहने वाले बहुत है। मैंने कहा अभी तो आप ही हैं। आप पुलिस वालों को गालियां निकाल रहे थे, एक वीडियो वायरल आप दिखा दीजिए उसमें कोई एक भी गाली हो। पाकिस्तान खबर टीवी के वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस देख सकें। देखते रहें पाकिस्तान खबर टीवी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर डिजिटल। नाजरीन, इलेक्शन की गहमा गहमी है और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ऊपर भी कड़ी पाबंदियां जो हैं वो देखने को मिल रही हैं। बल्ले का निशान एक बार फिर वापस ले लिया गया है। मेरे साथ खुर्रम लतीफ़ खोसा साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। बताइए ये क्या मामलात हैं, कभी आपको बल्ला दे दिया जाता है, कभी आपसे छीन लिया जाता है? देखें अल्हम्दुलिल्लाह अब बात बल्ले से ऊपर चली गई है। ठीक है। अब हमें जो निशान मिला है सरदार साहब को, सरदार लतीफ़ खोसा साहब को, वो के है, के फॉर खान, के फॉर खोसा। तो इसी तरह जो जिसको चाबी निशान मिला है वो उसके गोल दायरे के अंदर इमरान की तस्वीर लगाएगा। अब ये बेफिक्र हो जाए, ये एक बल्ले को करते थे ना, अब इनको हर तरफ इमरान नज़र आएगा और ये हैरान हो जाएंगे कि कोई पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो आप सर्वे देख लीजिए, वो इस वक्त अपने महबूब लीडर के लिए सिर्फ इलेक्शन डे का इंतज़ार कर रहे हैं और ये भागना चाह रहे हैं। ना ये गलियों में जा रहे हैं, ना ये महल्लों में जा रहे हैं, ना ये लोगों को अप्रोच कर रहे हैं। ये वो बंद जगह के ऊपर ड्राइंग रूम में बैठ के चाहते हैं इंशाल्लाह पाकिस्तान के जो गयूर 24 करोड़ आवाम है वो सीसा पिलाई दीवार बन के अपने लीडर के साथ खड़े हैं और आपको नज़र आएगा इलेक्शन डे पे कि किस तरीके से आवाम निकलेगी। आपको जकड़ ही ऐसा दिया गया है, कैसे आप वोट कास्ट करने पे भी पाबंदी हो सकती है, लोगों को घरों से निकलने पे भी पाबंदी, सांस लेने पे भी हो सकती है। नहीं, बेफिक्र हो जाए, अल्लाह खैर करेगा। ये कहने वाले ने तारीख माजी और आप उठा के देखें, कहा था कि निसार मैं तेरी गलियों पे है, वतन के जहाँ चली है रस्म के कोई ना सर उठा के चले। तो ये पहली दफ़ा नहीं है, ये तारीख़ में पहले भी हुआ है। जो ताले आज़मा इसको कोशिश करते रहे हैं, चाहे वो किसी शक्ल में हो, वही शर्मिंदा हुए हैं। पाकिस्तान की आवाम हमेशा सुरखरू हुई है, पाकिस्तान की जमहूरियत हमेशा सुरखरू हुई है। ये कोई नई हरबे नहीं, 47 में भी यही था। 47 में भी जब लोग निकलते थे तो उनको दीवाना समझा जाता था, उनको अंग्रेज़ साम्राज्य के जो उस वक़्त के कानून नाफिज करने वाले थे वो इसी तरह जबर करते थे, इसी तरह कॉलोनियल वो उन पर तसल्लुत किया जाता था, इसी तरह पाबंदी सलासिल किया जाता था। आज देख लीजिए, अब जो तहरीके इंसाफ में बचे हैं वो दीवाने हैं, वो खान के, वो इस मुल्क के दीवाने हैं, वो पाकिस्तान की जमहूर के दीवाने हैं, वो उन कुर्बानी देने वालों के दीवाने हैं जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया इस मुल्क के लिए 47 में, और उसके बाद जिन्होंने सरहदों पे अपनी जानें दी, वो उनके दीवाने हैं। वो उनके दीवाने हैं जो यहाँ पर किसी न किसी शक्ल में शहीद हुए हैं इस मुल्क पे अपने जान निसार की इस मुल्क को मजबूत करने के लिए। उनके दीवाने हैं जो इमरान के साथ खड़े हैं और इंशाल्लाह आपको नज़र आएगा कि वो सब निकल के आएंगे और इमरान को वोट देंगे, पाकिस्तान को वोट देंगे। लतीफ़ खोसा साहब तो अभी हाल ही में PTI में आए हैं, तो वो उनके ऐसे जज्बात कैसे हो गए खान के लिए? बात ये नहीं है, बात ये है हम तब भी खड़े थे तो मजलूम के साथ खड़े थे, हम एक नज़रिए के साथ खड़े थे, हम सिविलियन सुपरमेसी के साथ खड़े थे, हम पार्लिमानी निज़ाम के साथ खड़े थे, हम कानून की बालादस्ती के साथ खड़े थे। आज भी हम वहीं खड़े हैं, हमने किसी को डिसोन नहीं किया। अगर डिसोन किया तो किसी ने हमें डिसोन किया, लिहाजा हम अपने नज़रिए के साथ आज भी फर्म खड़े हैं। मेरी बेगम को अरेस्ट किया गया, मुझे अरेस्ट किया गया, मेरे भाई पे फायर किए गए, मेरे घर पे फायरिंग की गई सरदार साहब के वहाँ पे, उनको लिफ्ट में बंद किया गया। हम आज भी, हमारा अज़्म जो है वो हिमालय से ज़्यादा बुलंद है। घबराते क्यों नहीं है, डरते क्यों नहीं है? छोड़ दें, अल्लाह की मेरी जान जब मुझे ले गए थे, घर वालों मैं बताता हूँ, मुझे जब ले गए थे तो उन्होंने मुझे जब BRB की नहर पे रात को फिराया और जब बोल्ट मारते थे तो मैंने कहा मेरी ज़िंदगी मौत का मालिक मेरा रब है।
اور میں نے کہا کہ میرا بڑا بیٹا جو ہے لا کر گیا, چھوٹا 3 سال کا ہے, اللہ خیر کرے گا, مجھے کوئی فکر نہیں ہے, میں مسلمان ہوں. آپ ڈاکو تھے؟ میں مسلمان. آپ ڈاکو تھے؟ وہ انہوں نے کہا جی آپ کے چاہنے والے بہت ہیں. میں نے کہا ابھی تو آپ ہی ہیں. بہرحال کوئی بات نہیں, وہ جبر کریں, ہم ان کو پھول دیں گے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کو جیل میں پابند سلاسل کر کے پاکستان ترقی کر سکتا ہے, اس کے دشمن جو ہے بھاگ جائیں گے, بجلی سستی ہو جائے گی, میرے 24 کروڑ عوام غیور پاکستان کے تیار ہیں, آپ آئیں. خرم صاحب, آپ تو قانون کی حفاظت کرنے والے ہیں, قانون کی بات کرتے ہیں. آپ پولیس والوں کو گالیاں نکال رہے تھے, ایک ویڈیو وائرل. آپ دکھا دیجئے اس میں کوئی ایک بھی گالی ہو. میرا حق ہے, اگر کوئی میرا کاروبار بند کرے گا, میرے پاس کس نے آنا ہے؟ کسی نے بیل کرانے آنا ہے جس کی نیچے سے خارج ہوئی ہے. میرے پاس اس نے آنا ہے جس کو قانون کی حفاظت کی ضرورت ہے. تو اگر وہ میرے دفتر ہی نہیں پہنچ سکتا تو میں اس کو انصاف کیا دلاؤں گا؟ میں لیگل پریکٹیشنرز ایکٹ کے تحت حق بجانب ہوں کہ اگر میرے گھر میرے دفتر کے سامنے کوئی آ کے کھڑا ہوگا تو میں نے ان کو کھانا بھی آفر کیا تھا, کرسیاں بھی آفر کی تھی, اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اگر یہ میرا جرم ہے کہ میں اپنے اس کالے کوٹ کے دفاع کے لیے, اپنے دفتروں کے دفاع کے لیے, اپنے عوام کے حقوق کے لیے اگر پابند سلاسل ہوا ہوں, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ اس دنیا یہ جب سے بنی ہے چند ہزار لوگ ہیں جو اپنے نظریے کے لیے اندر گئے ہیں, میں الحمدللہ ان میں سے ایک ہوں. اور میں نے جب انہوں نے مجھے گرفتار کیا تھا, میں نے کہا آپ ساری رات میرے گھر کے باہر ایسے ہی ذلیل ہوتے رہے, میرے جانے سے اگر اندر میں بلوچ ہوں, بھاگوں گا نہیں, وکیل ہوں, زبان کا پکا ہوں, مجھے لے جائیں جہاں لے جانا ہے. میرا ان سے تقاضا ہی کوئی نہیں تھا, اور وہ میرا الحمدللہ آگے بھی کوئی تقاضا نہیں ہوگا. تو میرا تقاضا صرف اس ملک کے لیے یہ ہے کہ اس میں جمہور کو مضبوط ہونے دیں, عوام کے حقوق ان کو دیں, یہاں پہ ان کو جو ہے بجلی گیس ہر چیز سستی ملنی چاہیے. اور سب لوگ تو اقتدار کی طرف جاتے ہیں, آپ ڈوبتی ہوئی نیا میں مطلب اس کو سہارا دینے کوئی ٹوٹی ہوئی بکھری ہوئی ٹوٹی ہوئی نیا نہیں ہے. یہ دنیا میں اٹھا کے دیکھ لیں, میں ان کے پیروں کی خاک بھی نہیں ہوں جو پیغمبر اس دنیا سے گزرے. کبھی آگ میں پھینکوانے کی کوشش کی گئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے گئے, خون بہا, فرشتہ آیا تو انہوں نے کہا یہ پہاڑ الٹا دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, انہی میں سے کل کو مسلمان ہو گے. میں ان کی سنت پہ عمل کرنے والا بندہ ہوں, اور نہ میں ڈرنے والا ہوں, نہ میں جھکنے والا ہوں, نہ میرا خانوادہ جھکنے والا ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے عوام بھی جھکنے والے نہیں ہیں. آپ نامینیشن پیپرز دیکھ لیجئے سب سے زیادہ کس پارٹی کے آئے ہیں, وہ بھی عزم لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور انبیاء کی سنت میں کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ یہ بھی تو نوٹ کریں کہ کون سے امیدواران کو زیادہ رگڑا گیا, کس پارٹی کے. پی ٹی آئی والوں کو کیا گیا نا یہ سارا. تو کوئی بات نہیں, وہ تیار ہے, وہ خالی امیدوار نہ لیجئے, ان کے ساتھ پرپوزر اور سیکنڈر بھی ہیں. آپ ان کا اس ملک سے محبت اور الفت کا لیول دیکھیے کہ وہ آج بھی ڈٹے ہوئے. اچھا, ایک بات آخری بتا دیجئے, آپ نے سردار لطیف خان کھوسہ صاحب کو کنونس کیا پی ٹی آئی میں, یا انہوں نے آپ کو کہا تھا کہ پی ٹی آئی میں؟ یہ اللہ تعالیٰ ہی دل پھیرتا ہے, اور پہلے کس کا پھرا؟ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ اگر یہ اس طریقے کی یہ اپنا یہ طور نہ بناتے تو ہم تو اپنا وکالت کر رہے تھے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ ہم اس ملک کے عوام کی آواز بنیں, ہم مظلوم کی آواز بنیں, ہم غریب کی آواز. اللہ تعالیٰ نے پہلے کس کو موقع دیا تھا, آپ کو یا والد صاحب؟ ہماری فیملی اکٹھے فیصلہ کرتی ہے, ہم اکٹھے فیصلہ کرتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو ویری مچ. خرم لطیف کھوسہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بلے کے نشان کے اوپر بات ہو رہی تھی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ نشان گرچہ لے لیا گیا لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف گلی محلوں سے واضح طور پر نظر آئے گی. اپنے میزبان میاں امتیاز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.